भाई तो ये हम जो अपने दिलों में इतनी कदूरतें पाल लेते हैं और हम माफ़ नहीं करते, हम जैसे अपने रिश्तेदारों से बिल्कुल कता ताल्लुक़ ही कर लेते हैं, ईद आए शब रात आए लोगों के हत्ता के जनाजे भी छोड़ देते हैं, उसका गुनाह कितना है? मेरे रब्बुल इज़्ज़त को वो ये फेल कितना बुरा लगता है, ये भी बताइएगा। अब ये डराने पे कह रही हैं बाप दाएं कि वो डरे तो फिर कोई शायद बात बने, क्योंकि ये है हो जाएगी ना। हम इनाम इतना देंगे कि वो आ जाए। वाह सुभान अल्लाह, बशीर, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अबू दुजाना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, क्योंकि हमें वाक़यात अपने बच्चों को और अपने सामने बार बार जिस चीज़ का भी तकरार चलता है ना, एडवर्टाइजमेंट हमारे मुख्तलिफ चैनल पर मुख्तलिफ चीज़ों की चलती, क्यों चलती है कि तकरार चले इसका, बार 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 हैमरिंग हो उसकी। ऐसे ही हमें आका करीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के वाक़यात, अहले बैत अतहार के वाक़यात, सहाबा किराम के वाक़यात, औलिया के बार बार। अबू दुजाना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये वो खुशकिस्मत सहाबी हैं कि बदर से लेकर हज्जतुल विदा तक हर सफ़र पे साथ रहे। उनसे कोई बार बार बड़ी दूर दूर से दुनिया आके पूछती, बार बार ये पूछा जाता कि आपके कागज़ों में सबसे ऊंचा अमल कौन सा है? जन्नत में तो जिसने भी कलमा पढ़ा उस मालिक के फजल करम से, उसके हबीब के सदके जन्नत में तो जाएगा। मसला जन्नत में जाने का नहीं है, दुनिया में भी इज़्ज़तों की इंतहा मिल जाए और आखिरत में भी मिल जाए। तो उनसे जब पूछा जाता कि इसके लिए वजीफ़ा क्या है, तो फरमाते इन्ना अर्जा अमली इंदी, मेरे कागज़ों में जो मैं उम्मीद रखता हूँ, यकीन रखता हूँ, वो दो अमल हैं। जब से मैंने कलमा पढ़ा है, हालांकि वो बदरी हैं, बदरी सहाबा की क्या शान है कि फरमाया जो मर्ज़ी कर लें, रब ने इनके सारे गुनाह माफ़ कर दिए हैं। फिर ओहद में शरीक हुए, बैत रिज़वान में, सब जगह पर वो सारी डिग्रियां साइड पे रखकर वो दो डिग्रियां पेश क्या कर रहे हैं, दो अमल कौन से पेश कर रहे हैं? फरमाया जब से मैंने कलमा पढ़ा है, अल्लाह की कसम, मा आज़ैतु अहदम बिलिसानी, मेरी ज़ात से, मेरी ज़ुबान से, मेरे किसी अमल से किसी को भी तकलीफ़ नहीं पहुँची। दूसरे नंबर पे वला अजिदु फ़ी क़ल्बी ग़िश्शन लि अहद, मेरे दिल में किसी की नफ़रत नहीं है। अब शब कदर आती है, पूरा साल जिसका इंतज़ार रहता है, वहाँ पर भी जिसकी माफ़ी नहीं है। ज़रा गौर करें, शिर्क के बाद बाकी तीन चीज़ें क्या हैं कि कता ताल्लुकी करने वाला, नशा करके ज़ाहिर दिमाग ख़राब होगा तो दूसरों को नुकसान पहुँचाएगा, और तीसरे नंबर पे दिल में कीना रखने वाला। अब शब कदर में जिस शख्स की माफ़ी नहीं है तो आम दिनों में, आम रातों में कहाँ उसकी माफ़ी होगी? बदर को हम ज़रूर अल्लाह का वास्ता उठा के देखें, फ़तह मक्का को उठा के देखें। बदर के मौके पे अबू उज़ैर बिन उमैर, मुसअब बिन उमैर, जो पहले मुबल्लिग़ हैं इस्लाम के, मदीना मुनव्वरा में जो आते हैं, उनके भाई पकड़े जाते हैं। और आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिन सहाबी की ड्यूटी लगाई कि इनको साथ रखें, इनकी निगरानी करें, तो वो ख़ुद खुश्क रोटी और खजूर से गुजारा कर रहे हैं, और उसको क्या कर रहे हैं, उसको फ्रेश खाना, ताज़ा खाना दे रहे हैं। इससे भी बढ़कर बहुत बड़ी मैं बात करने लगा हूँ। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ फरमा है और सवाल कर रहे हैं, जैसे मैमूना आपा मेरे बिल्कुल सामने बैठी हैं। आपने पूछा मन अशक़ल आखरीन, मेरी उम्मत का सबसे बड़ा मुजरिम, शक़ी, बदबख्त नसीब, बदबख्त इंसान कौन होगा, सबसे बड़ा मुजरिम? तो सहाबा ने कहा अल्लाह व रसूल आलम, अल्लाह और उसके रसूल ही खूब जानते हैं। तो आपने यूँ इशारा फरमाया, क़ातिलुक अली, जो आपको शहीद करेगा। मौला कायनात मौला अली को बारे इशारा करके फरमाया, जो आपको शहीद करेगा मेरी उम्मत का सबसे बड़ा बदबख्त, सबसे बड़ा मुजरिम होगा। जब ज़रबत लगती है 17 रमज़ान को और सर के 21 को शहादत होती है, सामने जब लाया जाता है तो सर के दो टुकड़े हो चुके हैं, इधर से उसको पेश किया जा रहा है, इधर से मशरूब पेश किया जा रहा है। तो मुस्कुराते चेहरे के साथ फरमाया पहले इसको पिलाओ, इसका सांस फूला हो। और हमें आका करीम ने हुक्म दिया है कि मुजरिमों के साथ अच्छा सलूक करो, शायद ये जुर्म से बाज। और वो तो वो भी कह दिया बिल्कुल मुकालमा, ये जुर्म से बाज भी नहीं आने वाला। जी मैं कुमैल भाई, इसमें ये बात जैसे जब सोर्सेज कीना का भी जिक्र किया इन्होंने, इसके सोर्सेज क्या हैं? ये देखें ना, कोई आपकी ज़िंदगी में कुछ अमल आता है तो या तो उसका सोबत का असर है, या आपके खाने पीने में कोई मसला है, या आपकी सोच और फिक्र का कोई सोर्स है। वो कहाँ से आ रहे हैं? जब हम कह रहे हैं हम अपना ही सीगा दायरेबत इस्तेमाल करेंगे, तो क्यों इतनी, वो क्या सोर्स है जिसको बंद करना होगा, और क्या खिड़की है जिसको खोलना होगा? कभी किसी ट्रॉमा से गुजरा होता है कोई इंसान, कभी उसने देखा होता है कि मेरे बाप ने मेरी माँ के साथ क्या सलूक किया, या मेरी दादी ने मेरी माँ के साथ क्या सलूक किया, या माँ ने, मतलब सास बहू का मामला, एक दूसरे के साथ कभी जला देना, कभी क्या।
تو کبھی کوئی بچہ کسی ٹراما سے گزرا ہوا ہوتا ہے اور پھر وہ اپنے اس انتقام کی آگ میں خود ایسا جل رہا ہوتا ہے کہ اسے خود خبر بھی نہیں ہوتی کہ میں کس آگ میں جل رہا ہوں. کبھی یہ معاملہ ہوتا ہے, کبھی غلط صحبت ہوتی ہے, رزق حرام کا بھی اثر ہوتا ہے, دل سخت ہو جاتے. اب عبداللہ حسین علیہ السلام نے کربلا میں فرمایا تھا کہ لقد ملئت بطونکم من الحرام. اب یزیدی جو ہے نا سامنے, اب حسین ان کو تبلیغ کر رہے ہیں تو پھر بھی نہیں مان رہے. اللہ نواز رسول کی تبلیغ کے بعد بھی کیوں نہیں مانے؟ فرمایا اس لیے کہ تمہارے شکم مال حرام سے بھرے ہوئے ہیں. جی. تو جس کے شکم میں مال حرام ہے اس پر کسی عالم کی بات چھوڑ دیجئے, کسی سیلیبریٹی کی بات چھوڑ دیجئے, اس پر نواز رسول کی بات کا اثر نہیں ہوتا کیونکہ شکم مال حرام سے بھرے ہوئے. تو مال حرام کا مطلب کیا ہے؟ کوئی کہے کہ نہیں قبلہ صاحب ہم کو شراب تھوڑی بیچنے کا, ہمارے پاس مال حرام ہے. اچھا بہن کا حق دیا تھا وراثت میں, وہ تو نہیں غصب کر کے بیٹھے ہوئے تھے. ہاں جو قرضہ لے کر ہڑپ کر کے اس کے بعد جو ہے وہ سال میں 4 عمرے پہ جاتے ہو تو قرضہ واپس کیا تھا کیا؟ یہ بھی تو مال حرام ہے. تو فقط شراب پینا تھوڑی حرام ہے, حرام مال سے بکرے کا گوشت کھانا بھی حرام ہے. تو اس لیے اچھا یہ تو آپ بڑی ڈسکمفرٹ والی باتیں کر رہے ہیں, مطلب اس میں تو آئینہ سا دکھنے لگتا ہے. جی تو دیکھیں المؤمن مرآۃ المؤمن, حدیث میں یہ بھی ہے نا کہ مومن مومن کا آئینہ ہوتا ہے. تو جب تک آپ آئینہ نہیں دکھلائیں, نہیں دیکھیں, اور آئینہ تو وہی دکھائے گا جو آپ ہیں. جو آئینہ وہی دکھلاتا ہے کہ جو آپ ہیں, اس میں وہ خوبی بھی دکھلاتا ہے اور اس میں کمی بھی دکھلاتا ہے وہ. تو آئینہ بڑا منصف ہوتا ہے. تو اس لیے اگر کسی کے شکم میں حرام ہے اس کا دل سخت ہوتا ہے, اور اگر شکم میں حلال ہے تو چاہے وہ یزید کے لشکر میں بھی ہے لیکن ایک دفعہ توفیق مل جاتی ہے کہ آئے حسین کے پاس معافی مانگنے کی اور کہے کہ مجھے معاف کر دیجئے, مجھ سے غلطی ہو گئی. اور کتنا بڑا دل ہے امام حسین علیہ السلام کا. یعنی آپ سوچئے کہ جس نے ان کے بچوں پر پانی بند کیا ہوا 3 دن سے, وہ آ رہا ہے کہ مجھے معاف کر دے. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے معاف کیا اور میرے رب نے معاف کیا, کہ جو روایت کا مفہوم ہے طبق نقل. اچھا یہ بھی ایک خاص بات ہے. نور بھائی آپ کے پاس کوئی آیا معافی مانگنے کے لیے, اس نے کہا کہ نور بھائی مجھے معاف کر دیں, آپ کا دل بڑا تھا, آپ نے کہا جاؤ معاف کیا, بڑی اچھی بات. بس ہم اور آپ اتنا ہی کر سکتے ہیں, ہم میں سے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ رب نے معاف کیا, ہمیں کیا پتا. اور میں تو پھر دیکھیں ایک آتی ہے پریکٹس کہ یار اللہ دے واسطے معاف کر, آپ اللہ ہی کے لیے معاف کر سکتے ہیں چاہے آپ کا دل بھرا ہوا ہو. اور جس وقت پہ معاف کرنا ہے وہ وقت پہ بڑا معنی رکھتا ہے کہ ایک طرف تو اللہ تش اللہ تش کی صدائیں آ رہی ہے اور وہ اسی شخص نے پانی بند کیا اور وہ آ کے یہاں پہ امیر انیس رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ دوزخ سے جب آزاد کیا ہور کو خدا نے, تو کھلوا دیے فردوس کے در عقدہ کشا نے, اذانوں پہ رکھا سر جو امام دو سرا نے, تو اعلیٰ کیا ادنا کو بزرگوں کی دعا نے, تو سب جس کے طلبگار تھے جنت میں وہ در تھا, اور حوران جنا گر تھیں اور بیچ میں ہور تھا. تو ساری باتوں کی آخری ایک بات, اور بھائی میرے خیال میں شاید اس کے بعد بات ختم ہو جاتی ہے. قیامت میں ایک مرتبہ دفتن صدا آئے گی, جب لوگوں کا حساب کتاب ہو رہا ہوگا نا, صدا آئے گی کہ جس نے اللہ سے اپنا حساب لینا ہے وہ آ جائے. اللہ سے حساب لینا ہے, جس کا حق اللہ کے اوپر ہے وہ آ جائے. وہ کون ہوگا جس کا حق اللہ کے اوپر؟ تاکہ تم نے جس بندے خدا کو معاف کیا نا, اللہ نے وہ حق اپنے اوپر لے لیا. اللہ اکبر, یہ ہے اللہ کے لیے پھر یہ ہے ہوئے کہ یہ ریکارڈ میں آ گیا کہ تم نے کیا تھے. جی تو جس نے اللہ کے بندے کو معاف کیا تھا, اللہ نے حق اپنے اوپر لیا ہوا ہے, اب آؤ اللہ کے پاس. تو بس تو بات ہی ختم ہو گئی. اگر کسی کو اس پر یقین ہے, اور دیکھیں جو معاف کر کے زندگی گزارنا جانتے ہیں, البتہ تصویر کا ایک اور رخ بھی ہے, وہ شاید ہمارے پاس وقت نہ ہو لیکن میں ایک جملہ کہہ دوں تاکہ بات مکمل ہو جائے. قرآن میں یہ بھی وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ, تمہارے لیے قصاص میں حیات ہے. تو ہر وہ گناہ یا ہر وہ جرم جس سے معاشرے میں کیوس ہو رہا ہے اور فساد فی الارض ہو رہا ہے, اس کی سزا دینا بھی اتنا ہی لازمی ہے. میں اس بات پہ بالکل آ جاؤں, اور یہ جتنا بھی ہمارے پاس کوئی 4 سے 5 منٹ ہے, ایک ہو گیا میرا ذاتی مسئلہ کے ساتھ, اس کا میں اختیار رکھتا ہوں. اسٹیٹ کے معاملے میں ہو گئی, جیسے اگر میرا خیال کہنے میں کوئی آر نہیں ہے کہ اس وقت اسلامی جمہوریہ پاکستان کو جس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ عفو درگزر ہے. ہمیں کیوں لگتا ہے کہ یہ اناؤں کی جنگ ہو رہی ہے جس میں ہم سب جل رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں اور کس کا انتظار کر رہے ہیں کہ پہل کون کرے یا کیا نہ کرے, پھر آپ کہیں اچھا نہیں یہ والی لائن کراس نہیں کرنی. آئی تھنک اگر دنیا کو بھی آج کچھ سیکھنا ہے, جو آپ حالات دیکھ رہے ہیں, تو آپ کو فتح مکہ سے ہی سبق سیکھنا ہے. اور وہی معافی, یعنی آپ دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ اونٹ پہ اور ریش مبارک جھکاؤ ایسا ہے جو یہ کیسا فاتح ہے, یہ تو دلوں کا فاتح ہونے کی ضرورت. ہم نے دیکھا ہے کہ اگر کسی کی بھی سوچ یا کسی کے بھی بلیف یا نیریٹو جو ہے وہ آپ سے مختلف ہے, یا وہ آپ کسی دوسری پولیٹیکل پارٹی کو بھی سپورٹ کرتے ہیں, تو آپ ان کو نہیں معاف کر رہے ہوتے. مطلب پولیٹیکل پارٹیز تو پھر آپس میں کہیں نہ کہ ساتھ مل کے بیٹھ جاتی ہیں, لیکن لوگوں میں چھوٹی چھوٹی بات پہ کبھی مذہب کی بنیاد پہ, کبھی سیاست کی بنیاد پہ, کبھی کسی بھی آئیڈیالوجی کی بنیاد پر, کبھی کسی طبقے کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ لوگوں کے اندر ایک دوسرے کو لے کے گرجز پیدا ہو گئے. سیاست بھی اتنی گہری اس میں تقسیم ہو چکی ہے کہ خاندان کے خاندان سیاست کی وجہ سے
तकमील जी हो गई। मैं तो कहता हूँ ये गलत हो रहा है। भाई सारा वक्त ही इकट्ठे बैठे हैं, कामयाबी की बात ना इकट्ठे बैठे ना, सारा वक्त ही इकट्ठे बैठे जी। अच्छा, वो हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और जी। क्योंकि 5 बजे के बाद से रुखसत भी ले लेंगे, उन्होंने जाना भी। मैं हूं ना आपसे मैं ये पूछना चाहूँगी, ये माएँ और वो, क्योंकि आप खुद ही माँ भी, तो आप मुझे अच्छे तरीके से बता सकती हैं कि कितनी ज़रूरत है कि घर में हम अपने बच्चों की नर्चरिंग करें। एक तो बच्चों को सॉरी कहना सिखाएं, और हमने तो जो बचपना गुजारा है उसमें हमने तो अपने माँ बाप को कभी नहीं देखा कि हमारे माँ बाप हमें सॉरी बोलें, लेकिन ये माँ बाप के लिए भी कितना ज़रूरी है कि वो खुद भी कुछ ऐसी चीज़ करते हैं तो बच्चों के सामने सॉरी बोलें, ताकि बच्चे को लगे कि माफ़ी मांगना बहुत बड़ी बात नहीं है और माफ़ कर देना भी कोई छोटी बात नहीं है। देखिए, हमें जो वालिदैन ने सिखाया और उस्तादों ने भी, अल्लाह उन्हें जन्नतुल फिरदौस में मकाम दे, इलाही आमीन। उन्होंने ये बुनियादी फ़र्क सिखाया। नूर भाई, मेरे अबू जान कहा करते थे कि आदम में और शैतान में आया है, सुभान अल्लाह, जो बुनियादी फ़र्क है वो यही है। उसको सलीका ही नहीं आता माफी मांगने का। यानी वो जो है, वो शैतान ने नाफरमानी का गुनाह किया तो वो उस किब्र की वजह से अड़ गया और उसने लॉजिक देना शुरू कर दी, ये बात ये बात ये बात, मैं पुराना, मैं सीनियर, ये जूनियर, मैं आग का, ये मट्टी का, मैं एक अच्छी मेरी, मैं, और आदम अलैहिस्सलाम से भी खता हो गई। अब उन्होंने सर सजदे में डाला और रोते हुए एक ही बात कही, गलती हो गई, गुनाह हो गया, नाफरमानी हो गई, अब बता तुझे राजी कैसे करूं, माफी कैसे। और उन्हें वसीला पकड़ लिया ना, वर्ड नहीं। अल्लाह ताला के सामने शर्मिंदा, और ये शर्मिंदा होना फिर अल्लाह ताला ने खुद सिखाया। अच्छा, अब अल्फाज भी रब खुद दे रहा है। अल्लाह। इसी तरह से माँ क्या करती है, बच्चा गलती करता है, हम उसको डांटते हैं, फिर उसको बुलाते हैं, फिर उसे कहते हैं यहाँ पे तुम्हें सॉरी कहना है। जैसे ही वो सॉरी कहता है उसे बुला के गले लगा के प्यार करते हैं, कहते हैं हाँ ऐसे अच्छे बच्चे करते हैं। और ये तरबियत हमारे अंदर अब डाली ही नहीं जा रही, ईगो डाला जा रहा है, नखरा डाला जा रहा है, और ये सिखाया जा रहा है कि तुमको झुकना नहीं है, तुमको झुकाना है।